माशाअल्लाह ये हमारे हुज्जाज हैं। अरफात के मैदान में अल्लाह ने आज हाज़िरी लगवाई है। ये हमारे हाजी हनीफ़ साहब हैं, ये अब्दुल्ला भाई हैं, ये इमाम साहब हैं। ये हाजी हनीफ़ साहब दुआ कर रहे हैं। अब्दुल्ला सीधा माशाअल्लाह ये हमारे ग्रुप की आज यहाँ हाज़िरी हुई थी। अल्लाह के फजल और करम से सब हाजियों ने दुआएं मांगी। सब माशाअल्लाह ये आप देख सकते हैं पीछे जबल रहमत का दामन है और इधर हमारे हज्जाज इकराम दुआएं मांग रहे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तमाम मुसलमानों की यहाँ बारहा हाज़िरी नसीब फरमाए और बिलखुसूस अल्लाह हमारे वालिदैन की हाज़िरी नसीब फरमाए। जिन लोगों के दिलों में अल्लाह ने ये अरमान रखा है कि मैं अपने वालिदैन को हज पर या उम्रे पे भेजना चाहता हूँ, अल्लाह उनके दिलों में उनकी दुआ कबूल फरमाए। तो दोस्तों हम पहुँच गए हैं इस वक्त मैदान अराफात में। हमने आपसे बताया था ये सामने आप जबल रहमत देख सकते हैं। ये देखें हमारे हुज्जाज इकराम आए हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि अब इस पहाड़ की जो है ज़ियारत बंद कर दी गई है। देखिए मैं आपको बैक कैमरा करके दिखाता हूँ। दोस्तों इस वक्त हम मौजूद है अराफात के मैदान में और ये हमारे हाजी जी हैं। ये इमाम साहब ने जो है छतरी रख ली सर पे इस बच्ची के। ये छोटी सी गुड़िया साथ में है हमारे, ये छोटी सी गुड़िया। इस वक्त हम मौजूद हैं मैदान अराफात में और हम जा रहे हैं जबल रहमत के ऊपर। जबल रहमत वो पहाड़ है, इस पहाड़ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई थी। 350 साल तक इस ज़मीन पे उतरने के बाद हज़रत आदम व अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम 350 साल तक रोते रहे। तब अल्लाह ने इस पहाड़ पे उनको मिलाया था, इस वजह से इसका नाम जबल रहमत पड़ा था। और अल्लाह से ये दुआ ज़रूर करें जब भी आपकी हाज़िरी हो कि अल्लाह जैसा आज ज़ियारत के लिए बुलाया है, जैसे आज ज़ियारत के लिए बुलाया है वैसे ही मौला हज के दिन भी बुला ले। ये आप सामने देख सकते हैं, इसको जबल रहमत बोलते हैं। ये हमारे इमाम साहब हैं और ये हमारे हुज्जाज इकराम हैं, आप देख सकते हैं। और इसको बोलते हैं सामने जबल रहमत, ये पहाड़ जिस पे आपको ये पिलर बना हुआ नज़र आ रहा है। देखिए मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। ये सामने ये वाला वो जबल रहमत का पहाड़ है। इसी के दामन में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ के दुआएं की थी। और अभी हम आपको और करीब जाके इसको दिखा रहे हैं इंशाअल्लाह। जबल रहमत के पहाड़ के दामन में हम भी जाने वाले हैं। अल्लाह से दुआ ज़रूर करें, आप हमारी दुआ के साथ आमीन कहें। अल्लाह से दुआ ज़रूर करें अल्लाह जैसे आज आपने बुलाया है ऐसे मौला हज के दिन भी बुला ले। ये इंसान का बड़ी मोहब्बत वाला जुमला होता है। उस पहाड़ के दामन में हम जाने की कोशिश करेंगे और आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह। तो आइए चलते हैं, फिर आपको करीब से जाके वीडियो बना के दिखाते हैं। करीब से बिल्कुल हम जाएंगे, वहीं से हम बनाएंगे। ये हमारे साथ हमारे हाजी जी आ रहे हैं, कुछ हाजी जी हमारे पीछे रुके हुए हैं। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह हम जबल रहमत के दामन में अल्लाह ने फिर एक बार हाज़िरी लगवाई है। ये अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल और करम और एहसान है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमसे हाजियों की हुई खिदमत लेता रहे और हम बारहा अल्लाह के इन मेहमानों की खिदमत में यहाँ हाज़िर हों। और इस ब्लॉग में इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जब हुज्जाज इकराम आते हैं ना, तो कुछ जगहों की हुज्जाज ने आदत बना ली है कि वो वहाँ पर अपना नाम लिखते हैं। अब समझ नहीं आता कि इस नाम लिखने से होता क्या है। और ये एक ऐसी रीत चल पड़ी है, अपने दोस्तों से अपने रिश्तेदारों से कह के आते हैं कि मैं आपका नाम लिख के आया हूँ। भाई नाम लिखने से कुछ नहीं होने वाला है। ये तमाम चीज़ें हमारी शरीयत में एक बिगाड़ पैदा करती हैं, जिसे हम कहते हैं शरीयत में किसी चीज़ को दाखिल कर देना, जो ममनू है, बिल्कुल गलत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जबल रहमत का वो दामन जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं की थी, जबल रहमत का वो दामन जहाँ पे हज़रत आदम व अम्मा हव्वा की मुलाकात हुई थी, जबल रहमत का वो दामन जहाँ पे हुज्जाज जमा होते हैं हज के दिन, जबल रहमत का वो दामन जहाँ इंसान की आने की ख्वाहिश होती है, तड़प होती है। तो अल्लाह से मैं ये दुआ करूँगा कि अल्लाह हर मुसलमान की यहाँ हाज़िरी नसीब फरमाए और जितने हमारे दोस्त अहबाब रिश्तेदार यहाँ आने की तैयारी में अल्लाह उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ। तो अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल हुआ कि अल्लाह ने आज फिर
ایک بار اس میدان میں اپنی حاضری لگوائی ہے، اور اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ بارہا اس میدان میں ہماری حاضری لگواتا رہے۔ پہلے اس پہاڑی پہ ہم اوپر چلے جاتے تھے، آپ دیکھ سکتے ہیں پچھلے سفر میں جب میں آیا تھا تو اس پہاڑی پہ جا سکتے تھے، صرف 2 مہینے پہلے کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، لیکن ہماری جو بد اخلاقی عروج پہ پہنچ رہی ہے، ہمارے حجاز پیچھے آ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری جو یہ بد اخلاقی عروج پہ پہنچ رہی ہے کہ حجاز اکرام کیا کام کرتے ہیں، وہ ادھر آ کے اپنا نام لکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور آہستہ آہستہ جیسے بہت ساری زیارات بند ہو گئی ہے مکۃ المکرمہ مدینہ المنورہ کی، ایسے ہی یہاں کی بھی زیارت بند کر دی اب انہوں نے کہ اوپر پہاڑی پہ کوئی نہیں چڑھ سکتا ہے، کیونکہ وہاں نام لکھنے کا جو میں آپ کو زوم کر کے دکھا رہا ہوں، اس پہ نام لکھنے کا ایک ایسا ٹرینڈ چلا کہ جو بھی یہاں آیا اس نے اس پہ اپنا نام لکھ دیا۔ حالانکہ اس جبل رحمت کے دامن میں دعائیں مانگنا ثابت ہے، نام لکھنے سے کیا ہوتا ہے یہ سمجھ میں کبھی نہ آیا نہ آئے گا۔ یہ مذہب اسلام میں ایک یہ ہمارے حجاز اکرام ہیں ماشاءاللہ، یہ ہمارے حاجی جی ہیں۔ حاجی جی کہاں آئے ہوں آج؟ عرفات کے میدان میں حاضری ہوگی، کوئی دقت تو نہیں ہوئی؟ مزہ آ رہا سفر میں؟ ہمارے امام صاحب ہیں ماشاءاللہ۔ تو بھائی اللہ سے اتنی دعا تو سبھی کرے کہ اللہ جیسے آج حاضری لگوائی ہے، آپ اس دن بھی حاضری لگوانا جس دن لوگوں کے آنے کا خواب ہوتا ہے۔ بڑی خوشی کی بات ہے یہ ہمارے لیے بھی اور تمام حجاز کے لیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ بار بار حاضری نصیب فرمائے۔ یہاں دیکھیں ہمارے گائیڈر صاحب دعائیں منگوا رہے ہیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں دعا ہو رہی ہے، اور پھر آپ سے ماشاءاللہ یہ ہمارے حجاز ہیں، عرفات کے میدان میں اللہ نے آج حاضری لگوائی ہے۔ یہ ہمارے حاجی حنیف صاحب ہیں، یہ عبداللہ بھائی ہیں، یہ امام صاحب ہیں، یہ حاجی حنیف صاحب دعا کر رہے ہیں۔ عبداللہ سیدھا ماشاءاللہ یہ ہمارے گروپ کی آج یہاں حاضری ہوئی تھی۔ اللہ کے فضل اور کرم سے سب حاجیوں نے دعائیں مانگی، سب ماشاءاللہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جبل رحمت کا دامن ہے، اور ادھر ہمارے حجاز اکرام دعائیں مانگ رہے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تمام مسلمانوں کی یہاں بارہا حاضری نصیب فرمائے، اور بالخصوص اللہ ہمارے والدین کی حاضری نصیب فرمائے۔ جن لوگوں کے دلوں میں اللہ نے یہ ارمان رکھا ہے کہ میں اپنے والدین کو حج پر یا عمرے پہ بھیجنا چاہتا ہوں، اللہ ان کے دلوں میں ان کی دعا قبول فرمائے۔ تو بھائی دوستو الحمدللہ آج ہم عرفات کے میدان میں موجود تھے اور ابھی موجود ہیں۔ انشاءاللہ عرفات کے میدان سے ہماری حاضری اب ہونے والی ہے مسجد جورانہ کی طرف، تو آپ بنے رہیں ہمارے ساتھ۔ آج ہم نے آپ کو عرفات کا بلاگ بنا کے دکھایا ہے۔ عرفات کا وہ میدان ہے جسے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حشر کا میدان ہوگا، اور یہاں کے بارے میں یہ بات ہے کہ اگر حج کے دن جس دن حاجیوں کا وقوف ہوتا ہے، وقوف عرفہ، اگر اس دن اس میدان کے اوپر سے کبوتر بھی گزر جاتا ہے، کوئی جانور پرندہ گزر جائے تو اس کا بھی حج ہو جاتا ہے۔ تو آج اللہ نے اپنے فضل اور کرم سے یہاں حاضری نصیب کرائی۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو بھائی میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، اللہ ان لوگوں کو بھی یہاں حاضری نصیب فرمائے، ان کے رشتہ داروں کو حاضری نصیب فرمائے۔ تو ضرور بھی ضرور اللہ سے دعا کرے میرے لیے بھی اور اپنے لیے بھی، اور یہاں آنے کی کوشش میں انسان کو رہنا چاہیے، بغیر کوشش کبھی نہیں رہنا چاہیے۔ ہم لوگ سوچتے ہیں کہ اگر ہم پیسہ جوڑ لیں گے تو یہ کر لیں گے، اللہ کے رسول نے فرمایا حج اور عمرہ انسان کی غربت کو ختم کرتا ہے۔ تو جڑے رہیں آپ ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں ہماری ویڈیوز پر، اور آپ جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ آج کا بلاگ یہیں پر ختم۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔